के लिए बर्बाद हो जाती है, और बाद औकात उनकी जान के लाले पता नहीं बच्ची जिंदा बचेगी कि नहीं बचेगी। तो ऐसे हालात में उसे सिर्फ 100 कोड़े की सजा देना इंसानी अकल उसे कबूल नहीं करती। तो ऐसे हालात में उसके लिए शरीयत ने मौत की सजा मुकर्रर की। चुनांचे सूरत अहज़ाब में अल्लाह ताला इस मजमून को बयान फरमा रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहन नबियो, ए नबी, कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीना, अपनी बीवियों को, अपनी बेटियों को और मोमिनीन की औरतों को, यानी मोमिनीन की बीवियां, मोमिनीन की बेटियां, मोमिनीन की बहनें, जो भी उनके खानदान की मस्तूरात है, उनको कह दे युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना, कि वो पर्दा किया करें। इसका क्या फायदा होगा? फरमाया ज़ालिका अदना अन युरफना, ये इस बात के ज्यादा करीब है कि वो पहचानी जाएं। फला युज़ैना, और मदीना में जो इस किस्म की गंदी ज़हनियत के अफराद हैं वो उनको पहचान कर तकलीफ ना दें। ये जुमला काबिल गौर है कि पर्दे के नतीजे में मुसलमान मस्तूरात पहचानी जाएंगी, उसके नतीजे में मदीने के माशरे के गंदे अफराद उनको तकलीफ देने से गुरेज करेंगे। वो बात क्या थी? बात यह है कि जिस वक्त इस्लाम का सूरज तुलू हुआ, उस वक्त जो मदीने के यहूदी और मदीने की आबादी के दीगर अफराद थे, उनमें जिनाकारी आम थी, जिनाकारी के अड्डे पाए जाते थे और खवातीन को सरेआम छेड़ा जाता था। उसकी तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला इस आयत में फरमाता है कि मुसलमान खवातीन पर्दा करें, ताकि किसी यहूदी को, किसी मुनाफिक को, किसी गंदी जहनियत के शख्स को ये बहाना ना मिले कि मुझे तो पता नहीं चला कि ये मुसलमान खातून है, इसलिए मैंने अपनी आदत के मुताबिक इसको छेड़ दिया। इसका तज़किरा करते हुए अगली आयत में, बिल्कुल इससे मुत्तसिल आयत में फरमाया, लम यंतहिल मुनाफिकूना वल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरज़ुन वल मुरजिफूना फिल मदीनति, अगर मुनाफिकीन इस किस्म की बातों से बाज ना आए और जिनके दिलों में बीमारी है वो भी इन बातों से बाज ना आए, और मदीना में अफवाहें फैलाने वाले, झूठी खबरें फैलाने वाले वो भी बाज ना आए, फरमाया लनुग़रियन्नका बिहिम, तो ए नबी उनकी सजा के लिए हम तुझे उनके पीछे लगा देंगे। फिर वो इस शहर में तेरे हमसायगे में नहीं रह सकेंगे मगर थोड़ा सा, यानी या तो वो तौबा करके उनकी इस्लाह हो जाएगी, पाक पाक जिंदगी बसर करने लग जाएंगे, या इस माहौल को अपने मुवाफिक ना पाकर इस बस्ती से निकल जाएंगे कि ये बस्ती हमारे रहने के काबिल नहीं रही। फरमाया मलऊनीन, ये लोग ऐसे हैं जो सरेआम औरतों को छेड़ते हैं, जो जिनाकारी के अड्डे चलाते हैं, खुद भी जिनाकार हैं, जिनाकारी के लोगों को तरगीब दिलाते हैं, ये लानती है, ये खुदा की मदद से महरूम है, ये खुदा की दरबार से इनको धुतकार पड़ के चुकी है। इसलिए इनकी सजा ये है कि जब ये इन जराइम का इर्तिकाब करे, ऐनामा सुकिफु, जहां भी पाए जाए, उखिदु, इनको पकड़ लिया जाए, वो कुतिलु तकतीला, और अच्छी तरह इनको कत्ल किया जाए। तो ये इनकी सजा बयान फरमाई। हाँ जी, लगा जो पता? किथे किथे टुर गए हो ना ਉਹਨਾਂ ਜਨਾਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰਜਮ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਨੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈ ਅੱਧੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ 100 ਕੋੜੇ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਫ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੁੰਵਾਰਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ 100 ਕੋੜੇ, ਸ਼ਾਦੀशुदा ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ 50 ਕੋੜੇ। ਤੇ ਕੋੜੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਸ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਮਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸਿਰਫ ਥੱਲੇ ਚੋਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਹਿਰੀ ਨਾ ਜਾਏ। ਸ਼ਾਦੀशुदा ਦੀ ਘੱਟ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਤੀਸਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਜ਼ਾ ਦੱਸੀ ਹੈ ਮੌਤ ਦੀ, ਔਰ ਮੌਤ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਕੱਢੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸੂਰਾ ਨਿਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ।
ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜੇ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਆਪੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵਡੇਰੇ ਤੇ ਉਹ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝ ਆਈ। ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਕੀਮਤ ਵੱਧ ਗਈ ਤੇ ਮੰਗ ਕੰਮ ਸਾਰਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਪੈਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ ਕੇ ਆਵਾਂ, ਇੱਕ ਛੱਡ ਤੇ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਹਾਂ ਤੇ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੱਢਦਾ ਪਿਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਲੋ ਗੱਡੀ ਕੱਢਾਂ ਕੋਈ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ? ਤੋਆ ਸਫਰਲਾ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਖਿਲਵਾੜ ਬਣਾਏ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕੀ ਸਾਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਈ ਮਰਜ਼ਈਆਂ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਲਓ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਦੇ ਤਬਸਰਾ ਹੁਣ ਅਮਰ ਭਾਈ ਕਰਨਗੇ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਈਏ ਤੇ ਉਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਰਬੀ ਹੈ ਨਾ ਕਾਲੂ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਫਤੀ ਆਜ਼ਮ کہ قبر میں پھر میں نے اجازت ہوئے اپنا راجہ بھائی ابو بکر میر بھائی اجازت ہوئے تو میں تو انہاں دا کشف سنا لواں کہ انہاں قرآن نو تو مذاق ماشاءاللہ بنایا ہی بنایا ہے، انہاں خود اللہ دا بھی مذاق بنا لیا۔ اگر تہاڈی اجازت ہوئے ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਵੀਡੀਓ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਭੇਜੀਏ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਸੁਣਾਓ ਜੀ, ਸੁਣਾਓ ਸੁਣਾਓ। ਇਹ ਫਿਰ ਸੁਣੋ ਜੀ। ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਹੈਗੀ ਹੈ। पंजाबी की लहर सुनना सिर्फ एक मिनट में फुल पिछू हटाउण दी आवाज नहीं आई पहले। ਤੇ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹੀ ਖਲੀਫਾਈ ਉਹ ਸੀ ਕਸ਼ਫ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ 8 ਮੀਟਰ 9 ਮੀਟਰ ਖੜੇ ਨੇ ਦੂਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਖੜਾ। ਉਹ ਬਣ ਗਏ ਨੇ 2, ਮੈਂ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ 2। ਤੇ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹੀ ਖਲੀਫਾਈ یعنی کہ اللہ دا مذاق بناونا ہن کے ہوندا ہے۔ میں خود یہ سوچ کے کہ اللہ تعالیٰ انہاں نے ان چلدیاں پھردیاں کہ اللہ دی قدرت انہاں دے اوتے اتنی استغفر اللہ یہ جھوٹ مارن دے وچ اتنے مہر ہو چکے نے کہ انہاں شرم حیا ہی نہیں آندی، انہاں دے منہ چوں الفاظ ہی نہیں نکل رہے۔ یعنی کہ قرآن پاک دا تے معاذاللہ جڑا ہے نا مذاق بنایا دے، یعنی پچھلے 2 سالاں تو سن رہے ہیں یہ تو خود آ کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے تو ساکو نے مذاق بنانا شروع ہو گئے نے۔ نام ہویا پنجابی دے وچ ٹھیٹھ کہ اے خلیفہ یا اوہی دو جڑے بن گئے نے، اللہ ہی 2 بن گیا ہے تے میں بھی 2 بن گیا۔ کوئی شرم ہوندی، کوئی حیا ہوندی یار میرے سائیوں تو ان کے پتہ ہے کیا ہوندی۔ جی ਇਹ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਨਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਲਹਾਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਟੀਚੀ, ਉਹ ਟੀਚੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਤਾਵੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਆਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਟੀਚੀ। ਬਹਰਹਾਲ ਮੈਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿਧਰੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਟੀਚੀ। ਬਹਰਹਾਲ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਟੀਚੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ। ਦੱਸੋ ਯਾਰ। کوئی اللہ دے یقین کرو، انہاں اللہ دا ہی معاذاللہ جڑا ہے نا مذاق بنانا شروع کر دیتا تے، لیکن پھر بھی یہ اتنے جہلا نے انہاں پھر بھی سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ واٹر صاحب پڑھے لکھا بندہ ہے، جڑا مولا عباس سے پڑھے لکھا بندہ ہے، لیکن جہلا دی کوئی میں پیانا بھی ابو جہل تو زیادہ جہل نے۔ اچھا مولا عباس جڑا ہے پڑھیا لکھیا کونی، اپنی تصحیح کر لو جناب۔ اچھا پنجویں جو نسے ہے۔ اچھا نہیں جڑا ہے نا واٹر صاحب تو پڑھیا ہے،
ਬਈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇੱਕ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗੁਨੇਗਾਰ ਨੂੰ ਐਸਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਲਹਾਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕਸ਼ਫ ਠੇਠ ਉਹ ਠੇਠ ਹੁੰਦੀ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ। ਇਹ ਹੋਈ ਖਲੀਫਾ ਹੀ ਆ, ਉਹੀ ਦੋ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਹੀ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਾ ਬਣ ਗਏ। ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਜ਼ਲਾ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਸੋ। ਉਹ ਇਹ ਮਜ਼ਾਕ ਤਾਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਤਾਂ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਚੈਲੰਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਹਾਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰਹਿਮ ਕਰੋ। ਲਾਂਤਿਓ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਤਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਦਿਲ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੋਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅਰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਰਮਲ ਤਰਜਮਾ ਕਰਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਤੌਬਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਲਿਓ। اے واٹر صاحب یہ تیری بہن او یار اسا مسلمان میں تو ہر عورت نو جڑی ہے نا اونوں رسپیکٹ دینا۔ او میری بہن ہے، بہن تے تہاڈی آئی، لیکن وہ بھی جڑا ہے نا مرزا کو پاگل ہو گئی، اس آکھیا کہ میں نبی ہاں، لیکن او دی برات تے بنا اس نو پھر جڑا ہے حق بندا رسپیکٹ دینا، عورت ذات ہے۔ تے اس نو بھی تساں جڑا ہے نا مذاق بنا لیا ہے۔ جا یار واٹرا تو پانی دا پانی رہو، پتہ نہیں کھوتے دا یا کسی کیڑے جانور دا تو پانی ہے۔ ਯਾਦ ਭਾਈ ਕੱਲੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕੱਲੀ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਤੁਸਾਂ ਲੈ ਲਈ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਤੇ ਅਮਰ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਚਲਾ ਲਊ। ਪੁੱਛ ਲਿਓ ਆਮਰ ਭਾਈ ਹਨ। ਅਮਰ ਭਾਈ ਹੈ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਉਹ ਇਬਰਾਹਿਮ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾ ਦਿਓ, ਅਮਰ ਭਾਈ ਹੁਣ ਤੱਕ। ਉਹ ਵਾਟਰ ਤੂੰ ਹੀ ਉੱਪਰ ਆ ਜਾ। ਵਾਟਰ ਆ ਜਾ, ਵਾਟਰ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖੋ। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਸੂਝੀ ਗਈ, ਇਹ ਵੀ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜੀ। ਵਾਟਰ ਆਹੋ ਵਾਟਰ ਲਿਖਦਾ ਵਾ। ਉਹ यूसी पता नहीं क्या सोच है। यूसी कहना यार तुम्हारी कोई डिबेट तो नहीं फिक्स हुई हुई। कहना यूसी कहना नहीं, ये वाटर कहना ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ नहीं। वाटर यूसी ने पता क्या कहना, यार मुझ पर तुम क्यों नट प्रैक्टिस कर रहे हो। ਨਹੀਂ ਐਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਦੀਆਂ ਉਹਨੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਰਾਸ਼ਦ ਨੇ ਤੇ ਅਹਿਮਦ ਜੱਟ ਵਗੈਰਾ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵੀ ਤੋਰ ਬੋਰ ਫਿਰ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਆ ਕੇ ਕੱਢਦਾ ਜੀ। ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਪਾਸੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਦਾ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਬੰਦ ਕਰਨ। अस्सलाम वालेकुम। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। और राजा साहब ये मेरे पे इल्जाम है सारे, मैं किसी को गालियां नहीं देता। वाटर यार बहुत गाली देते, बहुत गाली बाज बने हुए हैं। नहीं नहीं, मैं कमेंट में गाली देता हूँ, मैं मुंह पे गाली नहीं देता। गाली हुन मैं दे दे कमेंट में गाली तेरी बहन नबी है। और यार तेरी बहन नबी नहीं है।
میری خود ہی تو اللہ رب من کل ذنب ایک گھنٹہ تو نے بیٹھ کے اسے انٹرنیٹ پہ اپنی بہن بنایا اور آخر میں وہ بن بھی گئی. نہیں ٹھیک ہے. یار، اور یہ اب ایک تو الفاظ اس کے لیے رسپیکٹ کے لیے بول رہا تھا. یار کو آپ ہماری کے ہاں رسپیکٹ یہ بول رسپیکٹ، دیا جاتا ہے. یہ جو ہے نا، کیونکہ آپ لوگ جو ہے نا مرزائی ہیں، تو یہ رسپیکٹ آپ کے ہاتھ بہنوں کو بھی نہیں دی جاتی. ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، ہم ہر عورت کو رسپیکٹ دیتے ہیں، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ غیر مسلم ہے، چاہے اس کا جو بھی کریکٹر ہے. تو یار تو وہ تو دیکھیں آپ کو چھوڑ میں کے اس کو چلی گئی، میں بہن آج بہن بھی کہہ آپ رہا کے تھا، ساتھ ہوں. اس لیے کیونکہ وہ عورت ذات ہے بھائی. اور پھر اس کے اوپر وہ ہے بھی پاکستانی، اس کا فیل اس کے ساتھ ہے، وہ بالکل میرے ساتھ نہیں ہے. لیکن یہ آپ خود یہ جو ہے نا تعجب کی بات ہے کہ آپ اپنی بہنوں کو بھی بہنیں نہیں کہتے. اور ہم الحمدللہ مسلمان، ہم میں یہ اچھائی ہے کہ ہم لوگوں کی بیٹیوں کو اپنی ایج کے مطابق ان کو وہ رسپیکٹ دیتے ہیں. کچھ شرم کر لے یار، کو حیا کر لے. 55 سال تیری عمر ہے، تو خود جڑا ہے نا بال بچے دار ہے، اپنے تے رحم کر لے. اے ہن سنیا ہی پنجابی چ ایک لہر آئی تے انہاں آکھیا گڑگلو گڑگلو، اچھا. اتھے میں ہی دو ہو گیا تے او بھی دو ہو گئے. تے انہاں آکھیا اے ہی ہے خلیفہ. کچھ شرم ہوندی یار، کو حیا ہوندی. لیکن مرزائیوں تھان کی پتہ ہو کیا ہوندی ہے. اچھا تسا تمہاری اللہ دا معیاری معاذ اللہ استغفر اللہ اتنا ایک چھوٹا بنا چھوڑیا، استغفر اللہ رب من کلے، کہ تسا کہندے ہو کہ تہاڈا خلیفہ ہی اللہ ہی بندا. اور لوگاں دے دل دے وچ کیا اللہ تعالی خود چن کے نہیں لوگاں دے نو کہہ سکدا کہ تہاڈا خلیفہ ہے؟ کچھ یار شرم یہ کرو یار. اگر تم نے مجھے ڈانٹنا تھا تو میں نیچے ہی بیٹھا رہتا. تو وہ تم نے مہربانی کر اتنی اپنے پہ باتیں رحم تم کر، نیچے کر اپنے رہے تھے، بچوں اوپر پہ تو بتا رحم ملک دیتے. کر. عمران واٹر کو آپ موقع دو بات کرنے کا. ٹھیک آپ ہے میرے بڑے ایک منٹ، ایک بالکل لاسٹ گل ہے، لاسٹ گل جو ہے نا واٹر بھائی، اپنے پہ رحم کریں، اپنے بچوں پہ رحم کریں، لعنت بھیجے اس پر. اور آج ہی کہیں کہ الحمدللہ میں مسلمان ہوں، جماعت احمدیہ سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. الحمدللہ اب میں مسلمان ہوں اور جماعت احمدیہ سے میرا تعلق ہے. چلو واٹر صاحب آپ اپنی بات کریں، چھوڑ دیں اس کو، چھوڑ دیں اس بات کو. نہیں نہیں، یہ میرا بڑا پیارا بھائی ہے، بس یہ میرے سے دوستی نہیں کرتا اور مجھے بڑی گالیاں دے رہا ہے مختلف براڈوں میں بیٹھ کے نا. بار بار مجھے گالیاں دے رہا ہے، گالیوں نہیں کا تو نشانہ وہ لگا. واٹر صاحب آپ بھی تو سینی کی بروڈ پر، سونی صاحب کی بروڈ پر دیتے ہیں نا گالی لوگوں کو. نہیں سر، حسینی صاحب کی براڈ کے اوپر تو میں جاتا ہی نہیں ہوں. آپ کو پتہ ہے 1.5-2 مہینے ہو گئے ہیں. آپ لوگوں کی خاطر ہی تو قربانی دی ہے میں نے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. نہیں نہیں، آپ اگلے دن بھی ادھر ہی تھے. اللہ کے بندے، میں نیچے کمنٹس تک جاتا ہوں، میں ہاں کبھی بھی اوپر نہیں جاتا. کمنٹس کی بات کر رہا ہوں نا. جی جی. تو کیا کمنٹس میں گالی جائز ہوتی ہیں؟ نہیں سر، میں گالی گولی کوئی نہیں دیتا. میں نہیں تو گالی سے پہلے پھر ادھر کمنٹس میں جو مرضی لکھوں مرزا صاحب کے متعلق. میں گالی نہیں دیتا بلا وجہ. میں نے کبھی کسی کو گالی نہیں دی. جو مجھے گالی دے دیتا آپ میں اس کو کاپی دیتا ہوں پیسٹ بس. کرتے ہیں تو ہاں جی. کاپی پیسٹ کرتے ہیں گالی آپ ادھر تو. نہیں نہیں سر، وہ تو میں اختلافی مسائل جو ہیں وہ کاپی پیسٹ کرتا ہوں، گالی نہیں میں کرتا. تحقیقی مضمون، اختلافی مسائل، اس طرح کی چیزیں، علمی چیزیں اچھا میں کاپی وہ آپ پیسٹ اس وقت نیٹ پریکٹس کرتے ہوتے ہیں کرتا ہوں. جی جی گالی کی. جی. اصل میں اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں نا، تو میرا باڈی جو ہے وہ وارم ہوتے ہوئے تھوڑا سا وقت لے جاتی ہے. ہاں دیکھیں محمد حسین صاحب بھی کہہ رہے ہیں. ہاں محمد حسین صاحب، آپ سے ایک بات کرنی ہے بڑی ضروری، تو پلیز اگر آپ کال ڈالیں اوپر آئیں 1 منٹ کے لیے. راجہ صاحب، یہ آج سے 10-15 سال پہلے تو آپ لوگوں میں بہت پیار محبت ہوا کرتا تھا. آپ کبھی بھی کسی شہری کو مذہبی بنیادوں پہ اس سے نفرت اور لڑائی نہیں کرتے تھے. یہ کیا ہو گیا ایک دم 5-6 مہینے سے؟ یہی بات میں محمد حسین صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، اس لیے میں ان کو کہتا ہوں کہ اوپر آئیں تاکہ ان سے یہ میں پوچھ سکوں. محمد حسین تو پتہ نہیں اوپر آئیں گے کہ نہیں. ماشاءاللہ عمر رسیدہ آدمی ہے. نہیں عمر سیدھا نہیں، ینگ آدمی ہے وہ تو. اچھا. ہاں ینگ ہے. میں نے تو ابھی تو آپ ان کا کشف سنا رہے تھے پنجابی والا. کون سا والا؟ وہ جس میں 2 ہو گئے تھے. نہیں، وہ محمد حسین صاحب کا تھوڑی ہے کشف. اچھا. وہ تو میں نے ایک فقیر قادیان ہے، اس کا ہے وہ کشف. نہیں
وہ جو بات سنا رہے تھے جن کی آپ لکھ رہے تھے جس وقت ان کا وزن کم تھا تو ان کی بات ٹھیک کرتے تھے. نہیں محمد حسین بہت ماشاءاللہ سمارٹ آدمی ہے, بہت نیک آدمی ہے, میں ان سے بہت سیکھتا ہوں, آپ لوگوں سے بھی بہت سیکھتا ہوں, لیکن کبھی کبھی آپ سے پیور مخالفت پہ اتر آتی ہوں. اچھا علیم صاحب کہنا نو ابھی نہیں جوائن, چلو نہیں جوائن کر سکتے پھر اس کا تو حل ہی نہیں. نہیں وہ ویسے بھی اج کل صرف سینی دی براڑ ہی جوائن کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے جناب موڈ بنائے ہیں اور باقاعدہ براڈ بھی لگی ہے انہوں تے. انہوں نے بہانا تیا بنایا کہ جی اتنے شاطمیت ہو گئی, جی شاطمیت ہو گئی, لیکن اصل چکر ہے یہ کہ حسینی نے بنایا علیم صاحب نو موڈ بنایا, اتنے انچارج بنا دیتا ہے. اتنے جناب اس دن گل چل رہی سی کہ اپنا نام ہے نظام خلافت اور نظام خلافت, اسلام اور نظام اسلام, اس موضوع پہ گفتگو اتنے چل رہی سی. وہ جناب کچھ احمدیاں نو پسند نہیں آئی تے انہوں نے تھلے کمنٹاں دے وچ بڑا کچھ انہوں نے لکھیا, بند کراؤ احتجاج کیتا. نہیں جدن ماڈ بنے نا علیم صاحب اتھے گالی بعض گروپ نے کہنا شروع کرتا کہ حسینی صاحب دی بروڑ تے شاطمیت ہوندی. جی یہ تسی نہیں نوٹ کیتا؟ وہی کہہ رہا نا کہ انہوں نے کہنا شروع کیتا ہے نا, انہوں نے احتجاجن براڑ بھی لائی ہے. حالانکہ اس پہلے آپ بیٹھے ہوندے نے سارے اتنے. ہاں اور نال پتہ ہے شاطمیت دی گل پتہ ہے نال کس بٹھا کردے نے بشر رضا نو, جن نے اس براڑ تے شاطمیت کیتی ہے. ہاں یار ویسے واٹر صاحب جی فرمائیں. اچھا آپ کو نا ایک بس چھوٹی سی نصیحت ہے کہ اپنے نامہ اعمال میں نا مزید یہ مذاق میں جو ہے نا آپ بوجھ نہ ڈالیں اور چھوڑ دیں یار, چھوڑ دیں ان چیزوں کو. گالی بازی بھی چھوڑ دیں اور بتا دیں سب کو کہ آپ نے جماعت کو خیر بات کہہ دیا ہوا ہے, سلام کر دیا ہوا ہے. سارے احمدی یہی کہتے ہیں, کوئی ایک احمدی نہیں ہے. امیر سلیم سے جا کے پوچھ لو. امیر سلیم احمدی نہیں ہے؟ نہیں آپ کے بارے میں. اچھا بات پتہ ہے کیا ہے؟ دیکھیں میں ایک ایسا آدمی ہوں جس کا جو مذہب ہے نا وہ اس کی زندگی کا حصہ اور ضرورت ہے. تو نا بات یہ ہے کہ میں ہر چیز چھوڑنے کو تیار ہوں, لیکن میں وہ چیز تب چھوڑوں گا جب مجھے اس سے اچھی چیز ملے گی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میں نے جب بھی آپ لوگوں کے قریب ہوا نا تو مجھے یہ والی بات پتہ لگی کہ میں بہتر جگہ پر ہوں, تو اس لیے پھر میں نے فیصلہ کیا کہ میں جہاں پہ ہوں وہاں پہ ٹھیک ہوں. آپ نے قبر بھی خریدی ہوئی ہے اپنے لیے؟ نہیں, میں نے اپنے بیٹے کے پاس $2000 رکھوائے ہوئے ہیں. نہیں وہ جو چندہ دے کر قبر خریدتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کو؟ اچھا راجہ صاحب پتہ ہے کیا, آپ لوگوں کو نا یہ پروسیس کا پتہ نہیں ہوتا اور آپ خام خانہ احمدیوں کے سامنے اپنا مذاق کم انفارمیشن کی وجہ سے بنا لیتے. یار تو میں پوچھ رہا ہوں نا, آپ نے بھی خریدی ہوئی ہے قبر اپنے لیے؟ جی اس کو وہ جو خریدنے والی قبر سے جس سے آپ کے علماء جس کو کیا کہتے ہیں ریفر کرتے ہیں نا, آپ سے پوچھ رہا ہوں, میں علماء سے پوچھ ہی نہیں رہا, آپ سے پوچھ رہا ہوں. جی وہ وصیت قبر آپ نے بھی اس وہ جنتی جگہ پر؟ نہیں سر نہیں, میں نے کہاں لی ہوئی ہے. تو آپ خریدار نہیں ہیں قبر کے, تو آپ جنت میں نہیں جانا چاہتے؟ نہیں سر, ہمارے جس شہر میں میں رہتا ہوں وہاں پہ $2000 کی قبر ملتی ہے, تو جب ہوئے گا میں نے بیٹے کے پاس رکھوائے ہوئے ہیں, وہ کر دے گا انتظام. نہیں تو آپ نہیں چاہتے ربا آپ کو لے جایا جائے اور وہاں پر جنتی والے؟ نہیں سر, نہ ربا اور آپ کا 10% پراپرٹی کا پھر جماعت کے خلیفہ کے پاس جائے, یہ نہیں چاہتے آپ؟ کیا چیز فرماتے ہیں, کیا فرما رہے ہیں؟ زندگی بھر کے لیے آپ کی جو پراپرٹی رہے گی وہ اس میں سے 10% یا جو پراپرٹی کا 10% بھی دینا پڑتا ہے, اور پورا زندگی بھی اس میں کیا وہ منتھلی بھی دینی پڑتی ہے جیسے مورگیج لوگ کرواتے ہیں. جی راجہ صاحب میں اتنا امیر آدمی ہوں ہی نہیں, میرے سے ان کا کیا بننا ہے. نہیں اس کے لیے امیر ہونے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. مطلب ہے کہ کتنا ہوتا ہے وہ وصیت کا؟ 10% ہوتا ہے جی. 10%؟ ہاں تو 10% دے کون سی بات ہے. مریں گے تو سوچیں گے نا جی, میں نے تو سوچا نہیں ہے. جنت میں نہیں جانا آپ نے؟
वैसे ही चला जाऊंगा राजा साहब, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह ताला ने जन्नत बहुत नहीं आसान बनाई है। मगर गारंटी हो जाती है ना 10% दें अपनी इनकम का तो। जहां पे गारंटी होती है वहीं पे शक पैदा हो जाता है। बात ही शक की है, जी जी, दो बात ही शक गारंटियां वाली है। होती हैं अल्लाह के काम। अब मैं ये वो सारा काम ही शक पर जी, तो सारी इसलिए मर्जियत ही शक। एक मिनट, नो वर्ड भाई आए, नो वर्ड भाई साहब, अस्सलाम वालेकुम। बात ये है अपना राजा साहब के इनका मौक़िफ़ वालेकुम अस्सलाम। के बारे में, वो जो आम जो है ना मुसलमानों का, वो इन लोगों का नहीं है। ये उसको भी ज़िल्ली और बरूज़ी ही समझते हैं, और जन्नत भी इसी ही जो है ना दुनिया को समझते हैं, और जहन्नम भी इसी ही दुनिया को समझते हैं। तो इनके लिए कोई ज़्यादा बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। जन्नत ये कहते हैं जो देता है ना इनको चंदा, तो ऐसा समझे कि वो जन्नत नहीं की दुनिया में रह रहा है। इमरान, बात ये एक मिनट, मुझे नो वर्ड भाई आप कोई बात करना चाहते हैं या आप करें बात, मैं आप लोगों के साथ बैठा हूँ, बस मैंने पूछना है थोड़ा सा उसके बाद, क्योंकि ज़रूरी बात नहीं है तो फिर मैं पूछ लेता हूँ उसके बाद। पूछ लें, पहले पूछ लें आपको। ये जो मौलवी सनाउल्लाह साहब के साथ जो आखिरी फ़ैसला है, इसके ऊपर थोड़ा सा बता दें कि ये राजा ताउल मनान साहब ये क्या डिफेंड करेंगे और आमिर नज़ीर भाई ये क्या डिफेंड करेंगे। तो आखिरी फ़ैसला इश्तिहार पर फैसला कुन जो मुनाज़रा है, उसके अंदर मौजू क्या होगा, ये थोड़ा पता चल सकता है? जी एक मिनट, अमर भाई आप वापस आ गए हैं या नहीं अभी? संडे ओ फिर जदा आसी गल तो उदा नहीं फिर पता लग सी ना। नहीं ठीक है, एक मिनट इमरान। मीर साहब आप हैं? जी राजा साहब मैं हूँ। वैस भाई को समझा दें कि ये डिबेट किस मौजू पर है। अच्छा ये है तो आखिरी फैसले पे ही है। अब वो आखिरी फैसले पे क्या क्या दलाइल होंगे वो तो जाहिर है कि दोनों अपने अपने दलाइल देंगे तो ही पता चलेगा कि क्या वो उसमें से निकालेंगे साथ। बाकी इतनी नहीं ज्यादा नहीं, वो तफसील दलाइल तो तो जाहिर क्या है निकालेंगे वो तो ठीक है, लेकिन मौलवी नहीं, लेकिन मैं सिर्फ ये बात कह रहा हूँ, पूछना ये चाह रहा हूँ कि आमिर भाई वहाँ पे क्या डिफेंड करेंगे और ताउल मनान साहब क्या डिफेंड करेंगे। मुद्दा सिर्फ बता दें कि मुद्दा क्या है उसका। अच्छा मुद्दा उसका यही है कि मिर्जा साहब जो है अपनी उसी दुआ के नतीजे में उनकी मौत हुई है, ये आमिर भाई वहां पे साबित करेंगे। ठीक है, और और ताउल मनान वो साहब जाहिर ये है कि साबित करेंगे जो वो जाहिर है कि इसके खत था। अपोजिट वो नहीं, तालमनान साहब साबित करेंगे कि मौलाना अमृतसरी साहब ने चैलेंज कबूल ही नहीं किया था, तो इसलिए वो मिर्जा साहब की मौत हुई उसी तरह ही है जिस तरह उन्होंने दुआ की थी, मगर वो मौलाना साहब के साथ जो था मोबाइल जो बात थी उसका नतीजा नहीं था। ये राजा तालमनान साहब बात करेंगे मेरे ख्याल में। अच्छा, मतलब ये कि मौलवी सनाउल्लाह साहब को जो मिर्ज़ा साहब ने जो एक इश्तिहार शाया किया था जिसके अंदर ये कहा था कि उनको कि तुम उसको मरने के लिए मेरा ख्याल कहा गया था, कुछ ऐसे कोई बातें की गई थी कि मर जाएंगे या कुछ ऐसे होगा। नहीं अब वो दूसरे एक की साल के अंदर अंदर जिंदगी में कोई वबाई एजाज या इस तरह की मौत के साथ मरे। असल जो है ना मिर्जा साहब ने जो अपनी दुआ की है ना ये वाली, उसमें उन्होंने ये लिखा है कि जो झूठा है ना वो सच्चे की जिंदगी में या तो हैजे से या ताउन से या इस जैसी किसी मुहलक बीमारी से वो मरेगा, ये उनकी दुआ है ठीक है। और इसी दुआ के अच्छा, नतीजे में उनकी मौत हुई है। बिल्कुल। ठीक है। अब और वो राजा ताउल मनान साहब जो हैं, नासिर की किताब में लिखा भी हुआ है कि मिर्जा साहब ने कहा मुझे वबाई एजा हो गया। दलील है ना, ठीक है। और अताउल मनान साहब ये साबित करेंगे कि जो मिर्ज़ा साहब की जो डेथ है वो ऐसी इस वजह से नहीं हुई है। जी, वो ये कहेंगे कि मौलाना अमृतसरी साहब ने वो चैलेंज कबूल ही नहीं किया था। ठीक है। अच्छा उनके जवाब में ना वो अब आमिर भाई बताएंगे कि वो क्या साबित करेंगे, क्योंकि मैंने भी इसके ऊपर ना तफसील से कोई सुनी नहीं है बात,
نہیں کوئی ضرورت بھی نہیں ہے اپنا ابو بکر میر بھائی کو ضرورت ہاں ویسے آن دا ڈے پر آپ چھوڑ دیں اگلی اتوار پر تو زیادہ مزہ آئے گا. نہیں وہ بات نہیں ہو رہی. بات یہ ہے کہ یہاں پہ نا اس موضوع پہ بھی کوئی ایسی کلیئرلی بات ہوئی نہیں کہ دعویٰ تو کلیئر ہونا چاہیے نا راجہ جوید بھائی، دعویٰ تو مطلب جو بھی ہے دونوں سائڈ سے دعویٰ تو کلیئر ہونا چاہیے. اس کے اپوزٹ ہی کوئی دعویٰ ہوگا نا ان کا. وہ اب عامر بھائی کو پتا ہوگا کیا دعویٰ ہے ان کا، وہ مجھے نہیں پتا. لیکن بہرحال ان کی 3-4 باتیں ہیں جو انہوں نے آلریڈی پہلے وہ کر چکے ہیں اور وہ آن دی ریکارڈ ہیں باتیں. ایک تو وہ شہزاد صاحب جب آئے تھے یہاں پہ تو انہوں نے وہ 2 حوالے تھے جو انہوں نے اپنے ذمہ لیے تھے کہ وہ دیں گے. تو اب پتہ نہیں وہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہی حوالے وہ پیش کریں گے یا کوئی اور دعویٰ، نہیں پتا. وہ عامر بھائی آتے ہیں تو اس کا جواب تفصیلاً وہی دے سکتے ہیں. بہت شکریہ. جی واٹر صاحب کی سوچ ہے پھر؟ اپنے اوپر تھوڑا سا رحم کرے، بچوں کے اوپر رحم کریں. چیزیں آپ کے حق میں سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں بھائی. توڑیں اس کالٹ کو. کی کریے یار عمران خان، یہ بڑا پیارا کلٹ ہے. یہ ایسا ہے کہ چھوڑے نہیں چھوڑا جاتا. یا تو آپ کوئی اچھی سی جماعت بنائیں نا جس میں ہم جوائن کریں، کو اپنے آپ کو ہم اچھا فیل کریں. اگر آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے بھی گالیاں ہی دینی ہیں سارا دن تو پھر تو یار فائدہ کوئی نہیں ہے. جہاں بیٹھے ہیں وہی ٹھیک ہے. اسلام میں گالیاں لکھی ہیں. اگر ہم کوئی گالیاں گالی نہیں. دیتا ہے تو وہ اپنے بنا پر دیتا ہے. آپ سارا دن کیا کرتے ہو؟ آپ سارا دن اسلام کا پرچار کرتے ہو. میں تو نہیں گالیاں دیتا. کب میں نے دیا آپ کو گالی؟ یار ابھی سے صبح سے بیٹھے آپ کر کیا رہے ہو؟ اے مرزائی انج کرتے نے، اے مرزائی اونج کرتے نے، مرزائی انج. او مرزائیاں نو آپ نہیں پتا جو عمران خان نو پتا ہے. اے جڑا میں اے جڑا تون کشف سنایا ہے، اے کیا تواڈے واسطے جڑا اے شرمسار نہیں ہے؟ او بھائی کشف ہی ہے نا، تمہیں کشف ہو گیا، اس میں تمہاری نئی مرسڈیز آ گئی تو مجھے اس سے کیا لینا دینا. ایک تو اے بڑا تواڈا ہے بھئی تساں اللہ دے کماں نو دنیا دے اوتے جڑا اے نہ لیندے ہو. او بھائی اللہ کے کام دنیا کے لیے ہی تو ہیں. تے اللہ نے پھر اس مرزائی نو اے کیوں جب نہیں تو کشف بیمار دیتا ہوتا ہے کہ تو اے اللہ سے ہن دعا نہیں مرسڈیز ہی مانگتا. تواڈا جڑا خلیفہ ہے؟ ہیں جی پھر بتاؤ. میں کہ اللہ نے اس مرزائی نو کیوں نہیں اے دیتا جڑا کشف کیتا کہ اے مرزائی اے جڑی ہے نا مرسڈیز ہی تواڈا خلیفہ ہے. چلو یار چھوڑو پرے، تمہیں کچھ باتیں سمجھ نہیں آنی. کل بھی میں نے اتنا بڑا ایک ان کے ساتھ ڈسکشن میری سن چلی لے شرم نہ آوے تو پھر تیری اپنی امتیاز مرضی ہے. بھائی کے ساتھ. اور یار بار بار سن لے، ویڈیو سنا رہا ہے، میں 4 دفعہ سن چکا ہوں. کوئی امیتابھ بچن کے مہربانی کر کے سن لے. اگر شرم نہ آوے میرے ویر، میرے کول کو ایسا چیز نہیں ہے کہ یار میں تجھے کبھی جڑا ہے نا عمران تیرے شرم اندر آئی ہے شرم جب ڈاؤن لوڈ صرف کرا. والا پیر آتا ہے سن لے کبھی ایک باری، سنتا لے. یار بار بار ایک کوئی گالی سنائی جا رہی ہے. کتنی باری سنا تیرے پیارے چ میں. ایک منٹ ٹھہر، میں تو ایک واری ہور سن لے. ایک واری اے میں آواز جڑا ہے نا دین دے، کیونکہ آواز نشان ہو گیا، اب آواز نہیں چلنی. نہیں کہ ایک منٹ ٹھہر. ٹھیٹ پنجابی ایک لہر رہی ہے، ایہی خلیفائی وہ سی کشف. وہ میرے نال 8 میٹر 9 میٹر کھڑے نے دور، میں بھی کھڑا. وہ بن گئے نے 2، میں بھی بن گیا 2. ٹھیٹ پنجابی ایک لہر رہی ہے، ایہی خلیفائی. ٹھیٹ دونا کچھ اللہ کا ہے جڑا نا خلیفے نا کو شرم ہوندی یار، کو حیا ہوندی ہے. لیکن کی پتہ کہ تمہیں وہ جڑے یہ نا کیا ہوندی اللہ دے تو سا مذاق بنا رہے ہو. ٹھیٹ یار ایک منٹ بات سنو. ٹھیٹ کیا ہوتا ہے؟ خالص ٹھیٹ کیا ہوتا ہے؟ کیا مطلب ہوتا ہے ٹھیٹ کا؟ ہاں
تو खालिस पंजाबी ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਠੇਠ ਠੇਠ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਦੋ ਬਣ ਗਿਆ। पेट नहीं कर रहा, उसने आपको बताया कि मुझे खालिस पंजाबी के अंदर कहा है अल्लाह ताला ने कि यही खलीफा है, तो इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई है? ये हफीज मतलाशी साहब कोई है पूछना चाहते हैं अंग्रेज मदइयों के मतलब। अंग्रेज को अंग्रेजी में ख्वाब आता है, फ्रेंच को फ्रेंच में ख्वाब आता है, मुसलमान को पाकिस्तानी को उर्दू में आता है, लेकिन बंगाली मिर्जा साहब को तो इल्हाम, उसको तो इल्हाम उर्दू में भी हुए हैं, पंजाबी में भी हुए हैं, वो उसको उन बातों में इल्हाम हुए। तूपा अल्लाह ताला ने ये इल्हाम के अल्फाज सुनने हैं। अल्लाह ताला मुझे कह रहा है शायद, ये इब्रानी जबान का लफ्ज है, उनकी किताबों में जाकर ढूंढो, यानी कि अल्लाह ही कन्फर्म नहीं। शर्म नहीं यार कोई यार। यार मेरी गल सुन, तू हर गल दे बाद कोई शर्म होंदी है, कोई शर्म होंदी है, तेनू कोई शर्म है जो तू घंटा बैठा मिन्नतें करता रहा था नास की वेब बैठे हुए ब्रॉड पे, कुछ शर्म होती है तेनू नहीं हो? तो शर्म आई? आप प्लीज 1 घंटे के लिए हमें इंटरव्यू देना, आप प्लीज ये करना, मैं आपका भाई हूँ, मैं ये हूँ, मैं उसने हूँ, मुझे नंबर दिया था, तेनू शर्म नहीं आई? मेरी तू गैर बात औरत हुई का थी, नंबर लेकिन ले रहा उसने था, कहा था, लेकिन तूने गैर औरत का नंबर क्यों लिया? क्यों नहीं तेनू लेना नहीं भाई? है, तेनू नहीं शर्म आई? तू गैर औरत का नंबर मांग रहा था। तू सारा दिन गैर औरत दिन गला नहीं करता कौन? तू? मैं केड़ी गैर औरत नाल गल्ला करदा ओ पड़िया इधर से काम ते मैंने है ना, है? ये बताओ काम पर जाते हो ना? यस, काम ते वे ना। काम ते वेना है ना? आज Yes, भी we मैं know. काम पर गया, मेरे साथ औरतें बैठी थी। इवन एक तो सुबह वो जो है ना 7 आदमी थे। सर इमरान तूने एक उसे भी मिनट, गाइड बना ये दिया। हफीज इमरान एक मिनट, ये हफीज मतलाशी साहब आए हैं जी, हफीज मतलाशी साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। भाई मैं हमेशा आप लोगों के मुंह से सुन रहा हूँ मिर्ज़ाई मिर्ज़ाई, ये कौन सा क्या है? ये कौन होते हैं? मुझे समझ नहीं आता, मैंने अभी ज़िंदगी में नहीं देखे कभी। ईसाई मैंने सुना है, यहूदी मैंने सुना है, सिख मैंने सुना है, हिंदू मैंने सुना है, बुद्ध मत मैंने सुना है, लेकिन ये मैं पहली दफ़ा आप लोगों से हमेशा बरोड़ों पे सुनता मिर्ज़ाई मिर्ज़ाई। ये क्या है? ये चक्कर क्या है? कादियानी सुना है? खादियानी सुना है, देखा नहीं है। ये जब तक मैं देखूं नहीं तो मुझे यकीन नहीं होता। अच्छा अच्छा अच्छा। मिर्जा वो क्या गुलाम अहमद करते कादियानी को सुना है? उनका नाम सुना हुआ है? उनका नाम ही नहीं, आप ही लोग के बरोड़ों पे सुना है, कभी देखा नहीं उसको। अच्छा ठीक। ये वाटर साहब जो है ना, जिनकी आईडी वाटर है, ये उनके मानने वाले हैं, और ये मिर्ज़ाई हैं जिनको आपने। अच्छा, इनका क्या अकीदा है? अगर हमें तो समझाओ था कि ये क्या मतलब इनका। वाटर साहब अपना अकीदा बताएं। अच्छा, आपने पहले कभी नहीं सुना मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का नाम? नाम सुना है, लेकिन उनका काम क्या था ये नहीं पता। अच्छा ठीक है। लें जी वाटर साहब, आपके नबी का के मतलब पूछने वाला बंदा आ गया, बताएं इनको क्या है आप लोगों का अकीदा। जी प्यारे भाई, अस्सलाम वालेकुम। हफीज भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हफीज भाई आप कहाँ से हैं? मैं बुनियादी तौर पर मकुरान का रहने वाला हूँ। मेरे वालिद साहब ईरान से ताल्लुक़ रखते हैं, और ईरान से ताल्लुक़ नहीं रखते, बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। बलूचिस्तान का आधा हिस्सा ईरान के पास है, आधा ये पाकिस्तान के पास, गलती से आ गया, लेकिन हम अपने आप को बलूचिस्तान मकुरान के ही कहते हैं। उस टाइम बॉर्डर नहीं था। जी अब आप बोलें। जी जी। तो हफीज भाई, हमारा जो कलमा है ना, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह है, और अल्लाह ताला हमारा खुदा है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, और उन्हीं की शरीयत पर हम अमल करते हैं। ये है हमारा तारुफ। ये तो हम सब करते हैं, इसमें गलत मुबारक लानत भेज दी थी आज मेरे जदे ते वाटर साहब ने, ओदा ही ना ही लेना में वो कौन है? जी बिल्कुल, हम सब ये करते हैं, तो इसलिए हम सब मुसलमान हैं कहलाते हैं। फिर आप लोगों से लोग क्यों इख्तिलाफ रखते हैं? पे आपको पता नहीं क्या कहते हैं।
बुरा कहते हैं, गाली देते हैं। ये तो यहाँ पे तो कुछ हर्ज नहीं है, आपने कलमा भी पढ़ा, आपने अल्लाह पे भी यकीन किया और अल्लाह के नाजिल करदा किताबों पे भी आपका अकीदा है, तो गुस्सा किस बात की है? बस हफीज भाई, मैं अब किसी के बिहाफ पे बात नहीं कर सकता, तो बाकी लोग जितने भी बैठे हुए हैं यहाँ पे, तो वो अपने बिहाफ पे आप ही बात करेंगे। तो हमारा तो यही अकीदा है। वो ये क्यों तो हमारे इस्लामी अकीदा है, अच्छा अकीदा है, बेहतरीन अकीदा है। मैं भी इसी अकीदत पे कायम हूँ। अगर इस तरह मतलब इस अकीदे पे अगर कोई कायम हो वो बुरा है, तो हम सब बुरे हैं। और हफीज भाई एक बात और भी पूछ लें, इनसे कहें कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई कहे कि मैं नबी हूँ या मैं कोई जिली ब्रूजी हूँ, उसको आप लोग जो है ना क्या समझते हैं? ये छोटे छोटे सवाल कर जी रहे हैं। जी, आपने जो पूछ लिया यही सवाल जो इन्होंने पूछ लिया है, चले मैं भी समझो पूछ रहा हूँ, आपका क्या राय है? क्योंकि मेरा अकीदा ये है कि अगर कोई जब नबी होता है तो ज़ाहिर है दुनिया में कितने नबी आए हैं, उनको तख्तियाँ मिले, उनको किताबें मिले, उनको कुरान मिला। अगर कोई नबूवत का दावा करता है तो उनकी कुरान क्या है? जैसे कि अगर हिंदू भी दावा करते हैं कि हम हिंदू हैं, तो उनके पास भी गीता है। अगर सिख भी दावा करते हैं तो उनके पास भी एक किताब है, क्या कहते हैं, गुरु ग्रंथ है। तो इनका कौन सा मतलब कुरान है, ताकि हम उसका मुताला करके समझे कि वाकई इन पर वही नाजिल हुआ है। जी हफीज भाई, उसके लिए आपको यही कुरान पाक पढ़ना पड़ेगा और कुछ भी नहीं, कोई नई चीज नहीं, यही कुरान पाक है। तो रूहानी खजान को आग लगानी पड़ेगी इन सब बातों में फिर? 85 किताबें मेरे दैन लिखी। चुप कर, ह्यूमैनिटी बोलना नो मैं थले ला देने, चुप कर भाई। लो जी, बात दरअसल ये है कि एक बहुत ही मुसलमानों के बड़े आलिम आ चुके हुए हैं, तो जब ये जिस ब्रॉड पे आते हैं ना, वहां पे फिर मैं नहीं बैठता। अच्छा, या तो आप ह्यूमैनिटी इनको ऐसा उतारो करे या तो फिर मैं नीचे नहीं जाओ, बैठता। ह्यूमैनिटी नीचे जाओ, जो है ना वाटर साहब से बात हो रही है, ह्यूमैनिटी 5 मिनट के लिए नीचे जाओ। जो तेरी केड़ी थे और तू 5 मिनट दे केड़ा काला होन दिया। चल जी वाटर साहब, अभी मैंने उसको कहा है और वो मेरा भाई है, वो जो है ना चला गया। तो ये जो 85 रूहानी खजान की किताबों को आप क्या समझते हैं? एक रद्दी की टोकरी? नहीं, ये आप अपनी लाइब्रेरी में रखें और इनसे इस्तिफादा हासिल करें मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर। लेकिन कुरान पाक तो कुरान पाक है, उसकी तो वही हैसियत है, जो आप में है वही हमारे में है। तो अपना हफीज भाई इनसे ये पूछ लें कि अगर कोई आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दावा करे कि मैं जिल्ली हूँ, मैं ब्रूजी हूँ, मैं अन्नावा हूँ, तो इसके बारे में ये वाटर भाई का जो है ना क्या ख्याल है? ये हफीज भाई ने सवाल पूछने हैं कि इमरान भाई ने सवाल पूछने हैं? नहीं, मुझे भी नहीं पता, मुझे भी हफीज भाई समझे। हफीज भाई हैं यहाँ पे? हफीज भाई चले गए हैं? नहीं है, चले गए हैं भाई? नहीं है यार, यहाँ पर ही हैं, मुझे तो नजर आ रहे हैं, आपको नहीं आ रहे? मैं हूँ यहाँ पे हूँ, उन्होंने अपना अकीदा बयान किया, उनका अकीदा बेहतरीन है। अगर कोई अपनी तरफ से किताबें लिखता है, हम भी लिखते हैं। मैंने तो आपको पता है कि मुबाशरत के बारे में बहुत बड़ी बुक लिखी है, अगर आप उसका मुताला करें आप बहुत इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है कोई अगर लिखता है। जी, बड़ी प्यारी बात की। ये मुबाशरत के बड़े शौकीन है हमारे मलक इमरान भाई, तो इनको वो किताब आप लाजमन गिफ्ट करें या PDF इनके एड्रेस पे भेज दें। और जो जिली ब्रूजी को नबूवत का दावा करे, हफीज भाई आपने ये नहीं पूछा?
तो मुझे ये नहीं पता कि ज़िल्ली बरूज़ी होता क्या है। किसी का साया होता है, साया नबी होता है, मुझे ये फ़लसफ़े में जाना नहीं है। कभी कभार ऐसा भी होता है इंसान मतलब ज़हनी हवाले से सेहतमंद नहीं होता और वो जो ना अजीब ख़यालातों में चला जाता है। उस दौरान वो अपने आप को कभी कभी नबी भी समझता है। कभी कभार तो कुछ लोगों ने तो कहा है पता नहीं मैं कौन हूँ। वो बीमार होते हैं नफ्सियाती, अभी आप उस तरफ क्यों जाते हो सकता है कोई बंदा बीमार हो। देखिए हम सब बीमार होते हैं, बीमारी सिर्फ जिस्मानी नहीं होते हैं, नफ्सियाती भी होते हैं, रूहानी भी होते हैं। हमारे इलाके में तो ऐसे लोग मैंने देखे हैं, उन्होंने तो नबूवत का क्या, उन्होंने तो खुदा होने का दावा किया है। अभी हम जाके उनको कत्ल करें या मार दे कि भी इसने खुदा का दावा किया, हमें पता पागल है, बीमार है नफ्सियाती, इसको दिल पे नहीं लेते, कोई बुरी बात तो नहीं। ये जी हफीज भाई साथ साथ ये भी बता दें, क्या कोई पागल आदमी पर ईमान फिर लेकर आना कोई होता है ज़रूरी कि आप इस पर ईमान भी लेकर आओ? हाँ जी बिल्कुल। पुराने ज़माने में ऐसा दौर था, उसमें से अगर थोड़ा सा कोई स्मार्ट बंदा होता था, वो गांव वालों को, मोहल्ले वालों को उल्लू बनाने में महारत रखता था, तो लोग उस पर ईमान लाते थे। अभी भी हमारे पाकिस्तान में आपको ऐसे ऐसे दरबार मिलेंगे, आपकी सोच है वो दरबारों को माशाल्लाह अगर जी माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा हफीज साहब, जो पागल बंदा होता है वो इस कदर शातिर और चालाक भी होते हैं? ये मुझे आपकी बात समझ नहीं आई। जी बिल्कुल। हमारे अगर आप तारीख का मुताला करें, मैंने ऐसे लोगों के बारे में पढ़ा है कि उन्होंने खुद आसमान पे नकली चांद उजागर करके लोगों को दिखाया है अपनी नहीं मतलब सलाहियतों की वजह से। जी जो बंदा पागल है, जहनी मरीज है, वो शातिर और चालाक भी हो सकता है? जी देखिए, जो शतारत होता है, जो शातिरी का आखिर दर्जा होता है, वो एक बीमारी ही होती है। अगर कोई चोर है, चोरी करता है, प्लानिंग करता है, वो किस तरह से जाके डाका डालता है, मंसूबे बनाता है और जाके वहां से उस चीज को लूटता है। उसने लूट अच्छा तो मुझे ये बताएं कि लेकिन एक पागल की क्या पहचान है और एक शातिर की क्या पहचान है? सॉरी, एक पागल, उसकी क्या पहचान हाँ है? उसको पागल क्यों कहा जाता है? देखिए, मतलब दुनिया में जितने भी जराइम करने वाले लोग होते हैं वो शातिर होते हैं, लेकिन अगर उनकी साइको को सही मायने में पढ़ा जाए, क्योंकि जुर्म कर रहे होते हैं तो वो पागल होते हैं। और पागल, और अगर आप शायरी का शौक है, आप किसी भी शेर को तब तक नहीं समझ सकते जब तक आप पागल ना हो जाए। पागल होंगे तब आप उसको समझोगे कि ये क्या कह रहा है। और जब शायर बोलता है तो आम लोगों को लगता है ये पागल है, हकीकत में वो एक तस्वर में चला जाता है और बाद में निकलता है। जी अच्छा, आप कौन से पागल खाने से आए हैं? जी हफीज साहब। मैं इसी पागल खाने से, तो किसी पागल खाने से नहीं हूँ, लेकिन मैं सारे पागल खानों का दौरा करता हूँ बहैसियत डॉक्टर। नहीं मुझे मतलब लगता है सारे आप जाहिर है कि आप इस कदर जहीन भी हैं, शातिर भी हैं, चालाक भी हैं, तो जाहिर बात है कि आप पागल हैं। तो आप कौन से पागल खाने में रहे हैं? देखिए, मेरे पागल खाने का कोई अनुमान नहीं है। मैं बलूचिस्तान की पहाड़ों में स्टडी करता था, वहाँ पे इंटरनेट की सहूलत नहीं था। अलबत्ता मेरा घर एक लाइब्रेरी है जहाँ पे दुनिया जहान की किताबें पढ़ी होती हैं। मतलब बलूचिस्तान में अगर आप रहते पहाड़ों में तो वहां तो आप समझदार होते, वहां से आपको उन्होंने निकाला शहर के किसी पागल खाने में, उन्होंने आपको दाखिल किया होगा क्योंकि आप ज़ाहिर है पागल हो गए, इसलिए उन्होंने आपको पहाड़ों से निकाल दिया। देखिए अगर आप समझदार होते तो आप वहीं पहाड़ों पे रहते। ज़ाहिर है हम तो पहाड़ों को जो ना अपने लिए एक ऐसा समझते कि हमारी जन्नत है, हमारी मुहाफ़िज़ हैं, और हम पहाड़ों के अंदर रातों के 3-3 बजे ऐसे घूमते हैं जैसे लोग कराची के शहर में लाइटों के सामने घूमते हैं। हमें तो इतना अच्छा लगता है, आप आ जाएं दिन दहाड़े, आपको डर नहीं लग रहा हो। नहीं, मुझे हम तो आएंगे, दिन दहाड़े आ जाएंगे, वो तो कोई मसला नहीं, लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ कि आप अगर तो होते समझदार, फिर तो आप वहीं जन्नत में रहते। आप थे पागल, या आपको पागलपन का पड़ा दौड़ा, तो आपको उन्होंने कौन से पागल खाने में एडमिट किया? वो पागल खाने का नाम बताइए। देखिए हमारे पास पागल खाना तो अवलन होता नहीं है, क्योंकि आपको अगर पता चले, अगर आपको इल्म है, बलूचिस्तान पाकिस्तान का पसमानदा तरीन सूबा है जहाँ पे हॉस्पिटल बिल्कुल भी नहीं है। अलबत्ता अगर किसी पहाड़ का मैं नाम ले लूँ तो आपको समझ नहीं आएगा। अच्छा, तो समझदार किसको कहते हैं?
समझदार उसको कहते हैं कि समझदार उसको कहते हैं कि समझ कर समझ को समझे, जो समझ कर समझ को ना समझे तो मेरी समझ में वो बहुत बड़ा ना समझे उसको। अच्छा, ना समझ किसको कहते हैं? ना समझ उसको कहते हैं जो सब कुछ समझ कर भी खुद को ना समझ कहता है। अभी आप समझदार हैं, ना समझ हैं या पागल हैं? मैं थोड़ा सा पागल भी हूँ और थोड़ा सा नासमझ भी हूँ, और आप लोग के साथ रहकर आप लोग की गुफ्तगू सुनकर थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं थोड़ा सा समझदार हो गया हूँ। मुझे यकीन अच्छा, नहीं, हमारे साथ रह के आप दस्तावेज समझदार हो गए। थोड़ा सा लगता है। अच्छा, अब कोई पागल बंदा जो है वो नबूवत का दावा करता है, या नासमझ बंदा नबूवत का दावा करता है, या समझदार बंदा नबूवत का दावा करता है? मेरे ख्याल में पागल बंदा ही नबूवत का दावा कर सकते हैं इस ज़माने में, इस दौर में, जबकि आप जानते हो कि नबी आया है, उस पर वही उतरे हैं, कुरान उस पर नाजिल हुआ, सारा कुछ परफेक्ट है। बीच में अपना टांग लड़ाने का मतलब ये पागलपन ही होगा। और पागल बंदा जो है वो 85 कुतुब लिख सकता है? बोले पागल बंदा 85 किताबें लिख सकता है? 85 क्या, मैं 1000 किताबें लिख के आपको बता सकता हूँ। उसमें अच्छा, क्या है, टाइम लगता है। आऊज़ु बिल्लाह की तशरीह, एक मिनट मतलब इमरान साहब, एक मिनट। अच्छा जी, आऊज़ु बिल्लाह पे ना, ये आऊज़ु बिल्लाह से शुरू करें और सूरत फातिहा पूरी है ना, इसके ऊपर आप कम से कम 300 सफ़ों की आप लिखे हैं, तफसीर लिखे हैं। अभी फिलहाल यहाँ पे आप 10 लाइनों की तफसीर बता दें। देखिए, मैं तो यही बहैसियत मुसलमान, जैसे हमने अपने मतलब स्कूल में पढ़ा था, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश भाई अभी आपने कहा है कि मैं हजारों किताबें लिख सकता हूँ, मैंने आपको सिर्फ रिक्वेस्ट की है। अभी मैं सिर्फ अगर आउज़ पे बात करूँ, सिर्फ लफ्ज़ आउज़ पे मैं पूरा 2 घंटे बात कर सकता हूँ। आउज़ का मतलब क्या है? आउज़ कहते हैं मांगना, अने आउज़ दा, अने आउज़ दे। आउज़ का मतलब है मांगना, आउज़। अभी आउज़ किससे आउज़ हो रहा है, किससे मांग रहे हो? बिल्लाह, अल्लाह से मांग रहा हूँ। अच्छा, आऊज़ु बिल्लाह, आउज़ हमने मांगा अल्लाह से। क्या मांगा? मिनश शैतानिर रजीम, पनाह मांगा। किससे मांगा? शैतान से। कौन से शैतान से? वो शैतान जिसको रजम किया गया, रजीम मतलब रजम किया गया, दुत्कारा गया है। रजम जो जैसे कि जिस पर कोई आप कह सकते कि जिस पर कोई किसी की किस्म की रहमत नहीं है, लानत है जी। अच्छा, इस पर मैं 1 घंटा बहस कर सकता हूँ। अच्छा, मैं आपको एक बात बताता हूँ। अब ये जो बात आपने बताई है ना, ये यहाँ पे बैठे सब लोग जानते हैं। इसमें आपने नई बात कौन सी बताई है? जी, ओके, जस्ट इसमें नई बात कौन सी बताई? मैं आपको एक नई बात आप मुझसे पूछे तो मैं वो नई बात मैं बताता हूँ। अगर मैं चाहूँ मैं 1000 किताबें ऐसी लिख सकता हूँ कि लोग चकरा जाएंगे। क्या नई बात बताता हूँ। अच्छा, 1 मिनट, 1 सेकंड, मैं आपको एक बात बताता हूँ। आपने हमेशा अल्लामा इकबाल की शायरी तो पढ़ा होगा, सुना भी होगा आपने? नहीं, मैं शायरी नहीं सुना, पढ़ा होगा। अच्छा, लेकिन आपको पता है मारूफ, आपको पता है मारूफ मशहूर लोग हैं, आपको इतना तो पता है ना? हाँ, पता है। लेकिन दुनिया में सिर्फ 10 लोगों को उनकी शायरी समझ आती है, 90% कहते हैं वाह वाह, बस उनको समझ ही नहीं आती। अच्छा, मेरी बात तो सुने ना, मैं आपको बताता हूँ एक नई बात। आऊज़ु बिल्लाही, हम आऊज़ु बिल्लाही कहते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ आऊज़ु यल्लाश। अब आप बताएं, ये नई बात है या नहीं? नई बात है। हाँ, अब ये नई बात आप मुझे बताएं कि आपने तो बताई नहीं। अगर कोई बंदा ये नई बात आपको बताता है, और ये लाश का मतलब होता है या लाश, या लाश का मतलब है ला शरीक, जिसका कोई शरीक नहीं, तो ये कोई पागल बंदा आपको कह सकता है, बता सकता है?
میں تو کہوں گا اس دوران جو یہ کوئی اس طرح کی گفتگو کرے تو میرے خیال میں وہ بیچارہ معذور ہے، اس کو تھوڑا انجوائے کرے، اس کو سنے، مزے لے۔ حد ہو گیا یار، اس نے 300 صفحے اس نے بھر دیے ہیں اور سورہ فاتحہ کی اس نے تفسیر کی، آپ کہتے ہیں وہ پاگل بند ہے؟ بھائی آپ انجوائے کریں، آپ کیوں اتنا سیریس ہو رہے ہیں؟ میں تو انجوائے کرتا ہوں ایسے لوگ کو، مجھے پتہ ہے بعید ہے عقل سے، شعور سے۔ جی یوسف بھائی، میرے خیال اوپر آ گئے ہیں، آپ ان کا مائک میوٹ کر دیں تو جب ان کے پاس ٹائم ہوگا تو وہ بات کر لیں گے۔ احمد بھائی آپ آئے ہیں واپس کے نہیں؟ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام عامر بھائی۔ میں آ کے کی کرنا ہے؟ کیڑی زمین جڑی نہیں پی وگدی میرے بغیر؟ تھوڑے تو بغیر زمین وگدی نہیں نا، یہی تو رولا ہے۔ وتر آئی ہوئے سارے وال عامر ہے۔ بھائی تواڈے بغیر ایسے یتیم مسکین آ، تسا ساڈی ماں ہی ہو، ساڈے باپ ہی ہو۔ استغفر اللہ۔ اتھے نا علی کدھر گیا؟ علی دی تے آڈیو بھی چلدی ہے گالاں والی، تے اج والی تہاڈی بھی چلے دی تھوڑی دیر نو۔ تسی گالاں کڈدے ہو تے منہ میرا کالا ہوندا ہے۔ تہانوں میں کدے کہیا اج تک کسے نوں گال کڈو؟ عامر بھائی میں نہیں نے گال کٹی؟ ویسے پہ گل کرنا، اج کرے کوئی کڈی جے گال شال؟ کدھرے نہیں، نہیں کوئی گال نہیں کڑی۔ کوئی گال نہیں کٹی عامر بھائی میں نے تو۔ تے زیار رسول نے آکھیا انہوں طلت ملک نو تے جے کڈی ہوئی تے پھر جے میں وہا دیتی تے پھر کہ میں ہاں ایک بندہ آیا ہے اس تے جے میں ایک منٹ وہا دواں جے پتہ طلت ملک کہیں زور دینا سی، جے کا مطلب ہوتا ہے جے۔ عامر بھائی اگر تسا میری گال وکھیا سونا تو اس دا سارا تسا اس بندے دا او دا ساری ویڈیو چلا کے آڈیو چلا کے سنے سو کہ میں اس نو گال کیڑی وجہ تو دیتی ہے۔ وہ بندہ میرے اوتے اے الزام لگا رہا ہے کہ اس نو میں خود سنیا ہے کہ بندہ اس ایک اور برار تے کہہ رہا ہے کہ او میں ہی سی، یہ گل جیڑی ویڈیو چلائی ہے او میں ہی سی۔ میں نو آکھیا اور پھر اس نے میری ماں بہنا نو گالاں کڈیاں، جی میں تانوں پتہ مرزیاں دا اودا نام لے کے ہاں اودے وچ اس گال نو کنسیڈر نہیں کرنا، کیونکہ جڑا ہے نا گلا تتر اس نے مینوں کہا سی، بار بار مینوں کہہ رہا سی میرا بیٹا میرا بیٹا میرا بیٹا، تے انہوں میں پھر کہا سی اگر تیں میں بیٹا بنا ہی لیا تو پھر میں جڑا ہے نا رشتہ دے ہی دے، اوہی تو میں الحمدللہ اپنے باپ دا بیٹا ہوں۔ تے اگر تیں یہ گل کر رہا میرا بیٹا بار بار تو کہہ رہا بیٹا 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 بیٹا، تے پھر انشاءاللہ تعالی آج تے میں نے بیٹا بنایا، کل تو میں بیٹی دے رشتہ ہی دے دے سے۔ تے یہ دے وچ میرا خیال ہے نہ کوئی گال ہے، حقیقت گل ہے اور اسلامی گل ہے، نہ میں کوئی اس انہوں آکھیا بھی تو میں رشتہ نہ دے سے تے میں تیری تا زور دی کروں جڑا لے ویسا۔ میں ایک اسلامی طریقے نال اس نو کیا کہ تیں میں نے بیٹا بنایا ہے تے انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب تو میں نے اپنی بیٹی دا رشتہ دے سے، پھر اساں دونوں چھوٹے چھوٹے اسکنینی جڑا ہے نا پیدا کرساں۔ دیکھو اس دے وچ دسو بھی گال والی کیڑی گل ہے؟ نہیں، اس تو اگے گال بھی ہے، یہ بھی چلو گال دے برابر ہی ہے، گال دا ہم پلہ ہی ہے، لیکن گال نہیں ہے، پر اس تو اگے تے کھلی گال بھی موجود اس تو اگے گال ہے، اس بندے نو گال ہے، انہوں میں کڈی ہے کیونکہ اس بندے نے 15 منٹ بہ کے میری ماں بہن نو گال کٹی ہے، اور پھر میں نو آکھیا ہے تو میں کہہ رہا ہے جڑا گلا تیتر آبے دے کہ اس بندے دی میں خود سنیو ادی میں خود اس نو سنیا کہ دوسری برار تے بہ کے کہہ رہا سی کہ وہ آڈیو چلاون والا میں حالانکہ عامر بھائی میں چلا کے آواں نہ تواڈے ہاتھ دے وچ AK-47 ہے، میں تواڈی اللہ دے اتے یقین کرو میں پوری ٹک ٹاک تو سب تو زیادہ دو ہی تسا بندے ہو جنہاں دی میں زیادہ رسپیکٹ
ਕਰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਆਖੋ ਨਜ਼ਿਆ ਭਾਈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵੀ ਗਲਤੀ ਕਰਕੇ ਆਵਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਾਂ ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਗਲਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਹੋ ਹੀ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਸ ਔਰਤ اس میں اتنی گالیاں دیتیاں نے میں انہوں آکھا گالیاں دے لے میں تن ایک گال ہی نہیں دینی اس میری ماں بہن ہے کہ جی تیری ماں گشتی تے آمین نظیر نو اپنی بیگا نو طلاق دے کے تے آمین نظیر نو دے دیتی تے زیار رسول نو اپنی ماں ہی دے دیتی بہن ہی دے دیتی میں کہا کوئی مسئلہ نہیں گالی میں دے لے اس نو ادھڑی بھی میں ایک بھی گال نہیں دیتی تے عامر بھائی میں بالکل ناموں اور الحمدللہ میں اللہ دے اگوں